जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुस्लिम लीग के कायद, रहबर, कायद आज़म सानी और इमाम खुमैनी और जमहूरियत की बोर्ड नवाज शरीफ क्यों वापस नहीं आ रहे? क्या वजह है? बहुत सारी बातें मार्केट में हैं, बहुत सारी अफवाहें, बहुत सारी ख़बरें हैं। एक तो ये है कि इमरान ख़ान की तहरीक इंसाफ का तो तोड़ निकाला जा चुका, तहरीक इंसाफ तितर बितर हो चुकी और उसके बड़े दो धड़े बन चुके। एक जहांगीर तरीन ग्रुप और दूसरा परवेज़ खटक ग्रुप। कई रिपोश हैं, कई इश्तिहारी हैं, कई जेलों में हैं। यहाँ तक तो काम हो गया। अब का अगला काम ये है कि वोटर वो तहरीक इंसाफ के साथ है, वोटर वो इमरान खान के साथ है। वोटर अगर फेयर एंड फ्री इलेक्शन हो तो परवेज़ खटक अपनी सीट हार जाएं। हो सकता है 2-3 सीटों में खड़े हों तो परवेज़ खटक केपी में कोई जैक लग जाए और एक आध सीट जीत जाएं, लेकिन ज़्यादातर चांसेस है अपनी सीट हार जाएं। और जहांगीर तरीन का तो डेफिनेटली अपनी सीट हार जाएं अगर फेयर एंड फ्री इलेक्शन हो तो जब ये हाल है। और दूसरा, मैंने पहले भी आपको बताया था, जब मुस्लिम लीग नून और पीडीएम के अपनी अंदर की रिपोर्टें और सर्वेस वो बता रहे हैं कि ये हार रहे हैं हर जगह से, तो अब इसका क्या किया जाए? इसके लिए सोच विचार है और इसके लिए सुना जा रहा है, कहा जा रहा है। वैसे तो नवाज जो कुछ भी होता है नवाज शरीफ साहब की मर्ज़ी से होता है, लेकिन कहा जा रहा है कि इस पर नवाज शरीफ साहब गुस्से में हैं कि हमें फ़ौरन इलेक्शन में चले जाने चाहिए था। हमने ये अपने गले में सारा कुछ क्यों डाला? हालांकि नवाज शरीफ साहब को ज़हनों में रखना चाहिए कि यह गले में हुकूमत डाली तो ईवीएम ख़त्म हुआ, नैब ख़त्म हुआ, नाअहली ख़त्म हुई और मेगा करप्शन स्कैंडल्स ख़त्म हुए। इसहाक डार, सलमान शहबाज वापस आए। शहबाज शरीफ और हमज़ा जिन पर फ़र्द जुर्म आयद होनी थी वो ओहदों में आ गए और सारी एक रही सही कसरें पूरी कर लीं। लेकिन एक ये भी है कि तोड़ क्या निकाला जाए, क्या किया जाए तहरीक इंसाफ के वोट बैंक का। दूसरा, हाउस ऑफ शरीफ में दराड़ों की ख़बरें वक्तन फ़वक्तन आती रहती हैं, यानी शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ और उनके ख़ास तौर पर बच्चों में जो इख्तलाफात की ख़बरें भी सामने हैं। मुस्लिम लीग नून में 2 धड़ों की भी बातें हो रही हैं कि हमज़ा शहबाज आप देख लें, कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी में नहीं है पिछले कई महीनों से। मरीम नवाज़ का ट्विटर खामोश है आलमोस्ट, और मरीम नवाज़ ख़ुद भी खामोश हैं। हालांकि बताया जा रहा था कि वो सऊदी अरब से और दुबई से जब वापस आएंगी तो वो मुल्क गिर रैलियों में, जलसों में, कार्नर मीटिंग्स में जाएंगी। वजह एक पार्टी को इलेक्शन मूड में ले जाना और दूसरा नवाज शरीफ साहब के इस्तकबाल की तैयारियाँ। और इसमें यह भी सुना जा रहा था कि नवाज शरीफ साहब या एक मुस्लिम लीग नून के धड़े का ख्वाहिश है कि कम अज़ कम 1 लाख लोग हों जब नवाज शरीफ साहब एयरपोर्ट पर उतरें। तो इस हवाले से भी खामोशी है और सुना जा रहा है कि हाउस ऑफ शरीफ में ख़ास तौर पर आगे बच्चों में, ख़ास तौर पर अगली नस्ल में इख्तलाफात हैं और इस एक पार्टी में भी इख्तलाफात हैं। कुछ नवाज शरीफ साहब को वापस लाना चाहते हैं, कुछ कहते हैं उनको आ जाना चाहिए, कुछ कहते हैं कि क्यों आएँ वो, कुछ कहते हैं कि किस अरेंजमेंट के तहत आएँ। तो ये भी है। और कुछ जो इस हुकूमत की कारकर्दगी से खुश नहीं, कुछ फ़ैसलों से खुश नहीं, कुछ इस वजह से खुश नहीं कि सारा कुछ हमने अपने मुंह पे कालक मली और मज़े लुट गए मौलाना साहब और जरदारी साहब। कुछ पंजाब की सूरत हाल पे खुश नहीं, कुछ टिकटों पर खुश नहीं, कुछ जहांगीर तरीन और पीपल्स पार्टी की सीट एडजस्टमेंट पर खुश नहीं। तो ये भी एक रोला है। तीसरा, नवाज शरीफ साहब की सज़ाएँ कि नवाज शरीफ साहब वापस आएँ तो क्या उनको वापसी वैसे ही हो जैसे इसहाक डार और सलमान शहबाज की थी। अब इसहाक डार और सलमान शहबाज मुजरम नहीं थे, मुल्ज़म थे और इश्तिहारी थे। लिहाजा उनको तो जो बेनज़ीर किस्म का रिलीफ मिला अदालतों में, बेमिसाल किस्म का, वो तो समझ आती है। लेकिन नवाज शरीफ साहब को ऐसा रिलीफ मिल सकता है? इस पर एक कानूनी टीम भी बनी थी, आज़म नज़ीर तारड़, अमजद परवेज़ और फ़रोग नसीम, और ये सुना जा रहा था कि कानूनी टीम बनी है, उन्होंने इजलास भी किए हैं, बैठे भी हैं कि नवाज शरीफ साहब वापस आएँ तो उनको कैसे रिलीफ़ दिया जाए, ऐसा कि उनको जेल ना जाना पड़े।
اور یہی نواز شریف صاحب کی خواہش ہے کہ مجھے جیل نہ جانا پڑے، تو اس کے لیے بھی ابھی تک کوئی چیز سامنے نہیں آ پا رہی۔ ایک وجہ یہ بھی بتائی جا رہی ہے، چوتھی وجہ، کہ عمران خان جب تک اندر نہیں جاتے، گرفتار نہیں ہوتے، جیل میں نہیں جاتے، اس وقت تک نواز شریف صاحب کی واپسی کا سفر شروع نہ کیا جائے۔ اور اس میں توشہ خانہ ایک کیس ہے جو ابھی تازہ ہے، کہ تو القادر ٹرسٹ والا بھی ہے، آپ وہ نیب اس میں بڑا ایکٹیو ہے۔ حالانکہ میں اکثر کہتا ہوں کہ نیب نے اپریل 2019 میں 6 ماہ کی انکوائری کے بعد یہ کیس بند کر دیا تھا۔ کیوں بند کیا تھا اور اب کیوں اوپن کیا ہے؟ اور اگر اس کیس کی بنیاد حسن نواز سے ریاض ملک صاحب کے بیٹے کی 1 ہائیڈ پارک خریدنا، اگر وہ بھی جائز ہے، اور اگر وہ پیسہ جو ہے وہ پیسہ واپس آنا بھی جائز ہے، اور اگر اس جو ریاض ملک صاحب اور برطانوی ایجنسی کی ڈیل بھی جائز ہے، اور نیب کی پرانی انکوائری جو ہے پرانے نیب کی بند کرنا بھی جائز ہے، حالانکہ پرانے نیب میں 5 وہی افسر تھے جنہوں نے انکوائری بند کی تھی جو اب موجود ہیں، اس میں ایک ڈپٹی چیئرمین بھی ہیں۔ تو اگر وہ جائز ہے تو پھر صرف یہ ناجائز کیوں ہے؟ اور نیب جب ایک بند کیا ہوا کیس دوبارہ کھولتا ہے تو عدالت سے اجازت لینی پڑتی ہے، وہ بھی نہیں لیا۔ تو خیر، تو ایک یہ بھی ہے ہاؤس آف شریف کی کہ عمران خان جیل جائیں تاکہ نواز شریف صاحب واپس آئیں۔ اور 5ویں یہ ہے کہ الیکشن، اصل بات تو نواز شریف صاحب کو پتہ ہے، مریم نواز کو پتہ ہے۔ آپ دیکھ لیں، ملک کی صورتحال دیکھ رہے ہیں، یہ الیکشن موڈ میں بھی نظر نہیں آتے۔ الیکشن ہوتا ہے نا، کوئی جلسے ہوتے ہیں، کارنر میٹنگز ہوتی ہیں، ریلیاں ہوتی ہیں، بیانات ہوتے ہیں، بھاشن ہوتے ہیں، سطحی قسم کی باتیں ہوتی ہیں، فضول نعرے ہوتے ہیں، ووٹر کو لالچ اور دیے جاتے ہیں، ترغیبیں دی جاتی ہیں کہ خیر سے ہم پھر الیکشن میں آ رہے ہیں، ہم آپ کی قسمت سنواریں گے، ہمیں ایک اور موقع دو۔ وہ بھی ماحول نظر نہیں آتا۔ تو نواز شریف صاحب کو کہیں یہ پتہ تو نہیں کہ الیکشن وقت پہ نہیں ہو رہے، اس لیے وہ واپس نہیں آ رہے۔ اور ایک وجہ یہ بھی ہے کہ نواز شریف سنا جا رہا ہے کہ شہباز حکومت کی پرفارمنس اور گورننس پر بھی ناراض ہیں، اور اپنی اس پارٹی کے بیانیہ لیس ہونے پر بھی ناراض ہیں، کہ یعنی دونوں ہاتھ خالی ہیں، نہ پرفارمنس ہے نہ بیانیہ ہے۔ اور مریم نواز اسحاق ڈار صاحب کے علاوہ اس حکومت میں سے کسی کو اون ہی نہیں کرتی، تو نواز شریف صاحب بھی اسحاق ڈار کے علاوہ کسی کو اون نہیں کریں گے، تو باقی چونچو کا مربع۔ تو اب اسحاق ڈار صاحب کی اپنی پرفارمنس جو ہے وہ اس ملک نے دیکھ لی ہے، بری طرح ایکسپوز ہوئے ہیں، معیشت کا سوا ستیہ ناش کر دیا۔ تو یہ بھی وجہ ہے کہ نہیں آ رہے۔ اور آخری وجہ ایک یہ بھی ہو سکتی ہے کہ وہ کچھ پوائنٹس پر کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی سے کوئی مذاکرات کر رہے ہوں اور کوئی چیزیں طے ہونا باقی ہوں، اس وجہ سے وہ واپس نہیں آ رہے، اس وجہ سے مریم نواز خاموش ہیں، اس وجہ سے مسلم لیگ نون الیکشن موڈ میں نظر نہیں آ رہی۔ وہ وجہ پیپلز پارٹی بھی ہو سکتی ہے جو بلاول کو وزیر اعظم بنانا چاہتی ہے، وہ وجہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے جہانگیر ترین گروپ کے ساتھ، پیپلز پارٹی کے ساتھ، وہ وجہ پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ بینک بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو خیر سے ابھی تک معاملہ گول ہے۔ اگلے چند دنوں میں جب حکومت جائے گی اس کے بعد کیا صورتحال ہوتی ہے یا کوئی آگے کیا کوئی کایا پلٹ جاتی ہے، یہ دیکھتے رہیں گے۔ اس وقت تک تو نہیں لگ رہا کہ نواز شریف صاحب کی کوئی واپسی کا ہے۔ وہ یورپ گئے، دبئی گئے، سعودی عرب گئے، پھر یورپ گئے اور پھر لندن، تو ادھر کا تو انہوں نے رخ نہیں کیا۔ 1.5-2 گھنٹے کے فاصلے پر تھے وہ دبئی میں پاکستان پہ، یہاں تو آنے کا کوئی نہیں۔ اور مسلم لیگ نون والے جو نیچے والے جن کو ککھ پتہ نہیں کہ ہو کیا رہا ہے، وہ روز نئی ڈیٹیں دے رہے ہیں۔ ہمارا شیر ایک باری پھر آئے گا، قسمت بدلے گا، نواز شریف وزیر اعظم بنیں گے تو ملک کے مسائل حل ہوں گے۔ وہ آ ہی نہیں رہے واپس۔ پاکستان زندہ باد۔